किया और मैं भारतीय जनता पार्टी का शुक्रिया करता हूं जिन्होंने इंदरवाल को पहली बार रिप्रेजेंटेशन दी। इंदरवाल की औकाफ में एज एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ आज तक किसी सियासी पार्टियों ने आपको नहीं दी। हमारा एक दोस्त कहता है कि यहाँ अंजार और मंजारी लोग आते हैं, वो जो जिनके लिए आप जमा करते हो उनसे पूछो जरा, आप औकाफ के मिनिस्टर रहे, आप हज एंड औकाफ के मिनिस्टर रहे, आपने इंदरवाल को आज तक औकाफ का दिया क्या? आप हर एक सियासी जमात से पूछिए, आप सिर्फ उनसे पूछते हो नरेगा का क्या मिला। आप उनको बोलो आपने दीन के लिए क्या इंदरवाल में किया है, आपने दीन का कौन सा काम इंदरवाल में किया है। इस मजलिस में इमाम साहब आप सर्वे करिए, आप शूरा कमेटी की कोई कमेटी बनाइए। अगर यहाँ वुजू बनाना हो या इस्तिंजा करना हो आपको गांव में कहीं जगह नहीं मिलेगी। आप उनसे पूछिए, आपका हक बनता है। आप सिर्फ नमाज, तरावी, हज, ज़कात की बात मत करो। आप ये जो 20-40 साल से जो घूम रहे हैं इन इलाकों में, वो रोकते हैं इन लोगों को दीन के कामों से, वो रोकते हैं इनको नमाज पढ़ने से। मैं एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं जिन्होंने मुझे रिकमेंड किया एलजी साहब को, मेरी चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां इंद्राबी को, कि यह एक कार्यकर्ता हमारा है, इंदरवाल से है, दूर दराज इलाके से है। एक और बात है, किश्तवाड़ में हर गांव में, किश्तवाड़ में हर मस्जिद में इमाम हमारा, मौजिन हमारा, चौकीदार हमारा। फिर ये जो नरेगा वाले काम है, जल शक्ति का डिपार्टमेंट काम है, वो हमें वहां से लाने की क्या जरूरत है? इमाम साहब, यहाँ हमारे इलाकों में पानी पीने के लिए नहीं है, यहाँ बिजलियां नहीं है। क्या बताऊं, कैसे मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन करूं? लेकिन बदकिस्मती की बात है, मुझे जिस ओहदे पे भारतीय जनता पार्टी ने भेजा है वो डॉक्टर दरख्शां इंद्राबी जो हमारी वक्फ बोर्ड की ऑनरेबल चेयरपर्सन है, उन्होंने मुझे डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ का एज एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ रिकमेंड किया है। मैं शुक्रगुजार हूं इनका। ऐसा मंच कभी बाटा में नहीं था कि आपके दाएं उलमा हूं, बाएं हाफिज कुरान हूं और बुजुर्ग साथ में हूं। आज तक आपको उन लोगों के साथ जाना पड़ा। ये जो था, इसलिए यहाँ मेरी जाती राय थी, या मेरी बहनों को बुलाया जाता या मेरी माओ को बुलाया जाता, इसकी पार्टीशन की जाती, वो दीन की बात सुनते। हम यहाँ किसी पार्टी की उसकी तादाद बढ़ाने के लिए नहीं आए हैं। मुझे जिम्मेवारियां दी है मस्जिदों की, दरसगाहों की, ये जो जितना भी दीनी काम है उनको देखने की जरूरत। ये जब मेरे साथ थे तो इनकी वजह से वो काम पूरे हो सकते थे। ये हौसला अफजाई थी मेरे गाँव के लोगों की। जज्बाती होना पड़ता है, रोना आता पड़ता है। यह जिम्मेवारी हमारे इमाम इकबाल साहब बांडे की थी जो 40 से हमारे जामिया मस्जिद के इमाम है। यह हमारे नाइब इमाम की जिम्मेवारी थी। यह रात को घूमते हैं सियासी लोगों के जमा करने के लिए। क्या ये आज खिते चिनाब के इनाम शोरा की कमेटी के चेयरमैन हमारे हाफिज मंजूर साहब, कारी मंजूर साहब, क्या इनके लिए घर घर नहीं जा सकते थे कि हमारा मरकजी डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ का इमाम बाटा में आ रहा था? यहाँ जगह नहीं मिलनी चाहिए थी कहीं लोगों को। अफसोस से कहना पड़ता है, लेकिन आज के बाद मैं इन दो इमाम साहब और हाफिजों के सामने बोलना चाहता हूँ। मुझे जिन चीजों की जिम्मेवारी दी है, आज की डेट में जो चीजें मेरे पास है, हमारे इस्लामिया फरीदा हायर सेकेंडरी स्कूल 10+2 स्कूल है, वो एक इंदरवाल में कहीं ब्रांच बताइए आप इस्लामिया फरीदा की। क्यों नहीं आज तक उन सियासतदानों ने यहाँ पे ब्रांचें खोली? क्यों नहीं उन सियासतदानों ने यहाँ मस्जिदों को 3-3 मसले बनाया? क्यों नहीं इंदरवाल का कोई हमारा चौकीदार औकाफ में है? क्यों नहीं कोई औकाफ का इमाम हमारा औकाफ के अंडर है? लेकिन आज के बाद जो हमारे इमाम साहब हैं जामिया मस्जिद किश्तवाड़ के और शोरा कमेटी खिते चिनाब के चेयरमैन हैं, और ये मंजूर साहब हमारे कारी मंजूर साहब जो असरारिया मस्जिद के इमाम हैं, या हमारे मौलवी निसार साहब हैं, हाफिज दिलावर साहब इस शुरी के रहने वाले हैं, वह हमारे बस स्टैंड की मस्जिद के उसके इमाम हैं। यह एक कमेटी बनाई जाएगी, यह इस कमेटी के लोग होंगे। इनके पास जाइए, दीनी काम के लिए जाइए, इनके पास जाइए कि इन 20 साल से इन सियासतदानों ने हमें ठगाया है, इसकी क्या सजा है कुरान में,
اس کی کیا سزا بتائی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس سزا دینے کے لیے آپ تیار ہو جاؤ. میں ایک وقف بورڈ کا ایک آپ کے ساتھ کھڑا رہوں گا ہمیشہ. لیکن اس دور سے مہمان آئے، کل سے روزے شروع ہونے ہیں، ان کو یہاں سے جا کے تراویح پڑھنی ہے، تراویح پڑھانی ہے. ان کا میں اور میرے گاؤں کی طرف سے میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہاں آئے ہوئے مہمان ہمارے ڈسٹرکٹ کشتواڑ کے مرکزی جامعہ مسجد کے امام جناب فاروق احمد کچلو صاحب، اور ہمارے کشتواڑ کے اسراریہ مسجد جو ہماری زیارتوں کے بیچ میں ہے، ان کے امام ہمارے قاری منظور صاحب، حافظ دلاور صاحب، مولانا نثار صاحب اور راشد صاحب، اور یہاں باٹا کے ہمارے امام جامعہ مسجد باٹا اقبال صاحب بانڈے، اور نائب امام صاحب ہمارے باٹا کے، اور منصور احمد متو، حاجی عبدالحمید بھوانی صاحب، عبدالواحد بھوانی صاحب، ہمارے نور الدین کا، حسین کا، رضا کا، غلام سل بھوانی صاحب، یہاں جتنے بھی ہمارے بھائی بزرگ دوست آئے ہیں، سب کو میرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چونکہ آج جو ہمارا یہاں باٹا میں جو آنا تھا، اس کا جو مقصد تھا کہ پورے ڈسٹرکٹ میں پہلی بار کہ ہندروال کا ایک لڑکا جس کو اوقاف وقف میں جگہ دی گئی تھی، اور اس کے ہمراہ جو ہمارے یہ پہلی بار جو ہمارے امام جامعہ مسجد کشتواڑ، یہ خالی امام جامعہ مسجد کشتواڑ نہیں ہے، یہ خطے چناب کے شورا کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، اور اس چیئرمین کمیٹی کے بورڈ ممبر بھی ہمارے قاری منظور صاحب ہیں. لیکن بدقسمتی سے مجھے نہیں بولنا چاہیے تھا یہاں پہ. آج جو یہاں بھاٹا میں جو مہمان آئے، یہ پچھلے 40 سال میں یہاں ایسے مہمان نہیں آئے تھے. جو مہمان یہاں آئے تھے یہ بزرگ تھے ہمارے ڈسٹرکٹ کے، جن کے قدم ہمارے اس علاقے میں پڑنے تھے. لیکن پتہ نہیں کیا وجہ ہے، لیکن میں وثوق سے کہتا ہوں، اور بولنا بھی چاہیے مجھے اوقاف ڈسٹرکٹ کی ذمہ داری دی گئی ہے. آج کے بعد اس باٹا کی پنچایت کے ایک ایک آدمی کی ویریفیکیشن ہوگی. میں قبلے کی طرف رخ ہو کے بولتا ہوں، یہ بھول جائیں آج کے بعد. میں یہاں مجھے امید تھی کہ یہاں پہ سارے لوگ آئیں گے، خاص کر وہ لوگ جو مسجدوں میں 5 وقت کی نماز پڑھاتے ہیں اور درس دیتے ہیں کہ ہمیں اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا ہے اور حضور نے ہمیں پریکٹیکل میں کیا سکھایا ہے. یہاں آج ہر ایک مسجدوں کے امام کو ہونا چاہیے تھا، یہاں کے نائب اماموں کو ہونا چاہیے تھا، یہاں کے درسگاہوں کے مولویوں کو ہونا چاہیے تھا. لیکن یہ لوگ ان جگہوں پہ جاتے ہیں جہاں منع کیا گیا ہے دین میں. میں آج آپ کے سامنے، میڈیا کے سامنے، مجھے ان ہستیوں کے سامنے، ان علماء کے سامنے، ان حافظ قرآن کے سامنے، ان بزرگوں کے سامنے سچ بولنا ہے. میں نے یہ کشتواڑ میں بھی بولا ہوتا، لیکن میں نے مناسب سمجھا کہ یہ میرے بزرگ جو ہستی ہیں کشتواڑ کے، یہ ہمارے ساتھ آئے. میں اپنے گاؤں سے اس وقف کی جو ذمہ داریاں مجھے دی ہیں، میں یہاں سے شروع کروں. میں کشتواڑ سے بھی کر سکتا تھا، لیکن جس گاؤں سے مجھے چنا گیا، میں نے سوچا کہ میں اس گاؤں سے ہی شروعات کروں. میں نے 2018 میں نوکری چھوڑی، 5 سال میں نے انتظار کیا کشتواڑ میں. مجھے لوگوں نے کہا کہ آپ کیا کرتے ہو؟ میں نے کہا میں لوگوں کو گنتا ہوں، گاؤں سے کتنے لوگ آتے ہیں اور شہر کے لوگ یہاں کتنے ہوتے ہیں. اور 5 سال کے بعد یہاں پتہ ہونا چاہیے ہمارے جامعہ مسجد مرکزی امام صاحب کو، اور یہ جو یوتھ ہماری ہے ڈسٹرکٹ کشتواڑ کی، خطے چناب کی، ان کا جو چہتا ہوا یوتھ کا جو ینگ جو ہمارے امام ہے قاری منظور صاحب، دلاور صاحب، راشد صاحب، ان کو پتہ ہونا چاہیے میں کہاں سے ہوں، میں کون ہوں، میں کدھر سے آیا ہوں. جب تک میرے لوگوں کو، میرے علماء کو، میرے مفتیوں کو، میرے مولوی صاحبان کو پتہ نہیں ہوگا میں کون ہوں، پھر آپ کے بیچ میں رہنا میرا جائز نہیں ہے. میں ایک بھارتیہ جنتا پارٹی کا ایک کاری کرتا ہوں.
2019 میں میں نے